अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं खुर्रम इकबाल अपनी नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज इलेक्शन कमीशन से एक बड़ा फैसला आया है। कप्तान की बड़ी विकेट जो है वो गिर गई है और ये फैसला जो है वो सेनेटर फैसल वावडा नाअहली केस का है। इस फैसले में क्या कहा गया है, कितने सफ़ात पर यह मुश्तमिल फैसला है और फैसल वावडा जो हैं उन्होंने कौमी असम्बली के नशिस्त से कब इस्तीफ़ा दिया, सेंटर कब मुंतखब हुए, मामला था क्या, केस के अंदर क्या था, हाई कोर्ट में भी केस चला, उसमें क्या कहा गया और हाई कोर्ट का क्या फ़ैसला आया था फैसल वावडा के इस केस में। इससे मुतल्लिक मैं अपनी इस वीडियो में आपको आगाह करूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश है कि अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, आज फैसला सुनाया गया है इलेक्शन कमीशन की जानिब से। अहम तरीन केस था ये सेनेटर फैसल वावडा की नाअहली से मुतल्लिक, और इस केस में इलेक्शन कमीशन ने सेनेटर फैसल वावडा को ताहयात नाअहल कर दिया है और आर्टिकल 62(1)(f) के तहत उन्हें नाअहल किया गया है। ये वही आर्टिकल है जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट से साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन भी नाअहल हो चुके हैं। इस आर्टिकल के बारे में मैं आपको बताऊं, इसमें जब ये आर्टिकल लगाया जाता है जिसके खिलाफ, तो उसमें वो सादिक और अमीन नहीं रहता। और इस केस में भी इलेक्शन कमीशन की जानिब से फैसल वावडा को जो है वो ये कहा गया है कि उन्होंने झूठा बयान हल्फी जमा कराया। जिस वक्त उन्होंने कागजात नामजदगी जमा कराए उसमें उन्होंने अपनी दोहरी शहरियत को छुपाया, और जब केस चला इलेक्शन कमीशन की जानिब से उनसे ये कहा गया कि वो अपनी दोहरी शहरियत, अमेरिका की जो शहरियत है उसे छोड़ने का सबूत पेश करें, तो उनकी जानिब से बार बार ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए गए और वो केस को जो है वो अल्तवा में डालते रहे। इलेक्शन कमीशन की जानिब से यह भी कहा गया है कि फैसल वावडा ने खुद अपने कंडक्ट को मशकूक बनाया है। उन्होंने 3 मार्च 2021 को बतौर रुकने कौमी असम्बली सेनेट का जो चेयरमैन का इंतखाब था उसमें वोट डाला और उसके बाद वो मुस्ताफ़ी हो गए और उसके अगले दिन ही जो है वो सेनेटर मुंतखब हुए, सेनेट का इलेक्शन लड़ा। तो उनका ये जो अमल था वो मशकूक था। इसके अलावा ये भी कहा गया है इलेक्शन कमीशन के तहरीरी फैसले में कि 2018 से, यानी जब आम इंतखाबात में कामयाब हुए थे, उस वक्त से फैसल वावडा जो हैं वो नाअहल तस्वुर किए जाएंगे। और सेक्रेटरी कौमी असम्बली को इलेक्शन कमीशन ने यह हुक्म दिया है कि वो फैसल वावडा से 2 महीने के अंदर उनकी मराद बतौर रुकने कौमी असम्बली जो वो लेते रहे और उनकी तनख्वाह जो है वो वापस लें। उनसे फैसल वावडा को ये कहा गया है कि वो जमा कराएं अपनी तनख्वाह और मराद जो हैं, और साथ ही सेनेट की रुकनीत का जो नोटिफिकेशन है वो भी वापस लेने का हुक्म दिया गया है। मैं आपको यहाँ ये बताऊँ कि 27 सफ़ात पर मुश्तमिल ये तहरीरी फैसला जारी किया गया है चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की जानिब से, और 3 रुकनी ये कमीशन था जिसने मुतफ़िक़ा तौर पर फैसल वावडा को नाअहल करार दिया है। इस तहरीरी फैसले में ये बताया गया है, ये कहा है इलेक्शन कमीशन की जानिब से कि फैसल वावडा ने जो है वो अपना बयान हल्फी जो जमा करवाया वो झूठा था, कि वो दोहरी शहरियत नहीं रखते और उस वक्त ही जिस वक्त उन्होंने कागजात नामजदगी जमा कराए थे वो इलेक्शन लड़ने के लिए अहल नहीं थे। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है इलेक्शन कमीशन ने अपने तहरीर फैसले में कि हमने बार बार ये हिदायत की थी फैसल वावडा को कि वो अमरीकी शहरियत छोड़ने का अपना कुछ सबूत दें तहरीरी तौर पर, लेकिन उन्होंने कोई सबूत जमा नहीं कराया और उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सिंध हाई कोर्ट में भी दरख्वास्तें दायर की थी। दोस्तों, मैं आपको यहाँ ये बताऊँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी इनके खिलाफ, फैसल वावडा के खिलाफ केस चल रहा था नाअहली से मुतल्लिक, लेकिन 3 मार्च को इनके वकील की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस्तीफ़ा फैसल वावडा का पेश किया गया कि वो बतौर रुकन कौमी असम्बली मुस्ताफ़ी हो गए हैं। तो अब उनके खिलाफ जो है वो ये दरख्वास्त नहीं बनती, इस दरख्वास्त को खारिज किया जाए, जिस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनके खिलाफ जो है वो दरख्वास्त खारिज कर दी थी, उन्हें नाअहल करार नहीं दिया था और ये मामला जो है वो इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिया था। इसके अलावा मैं आपको यहाँ ये बताऊँ कि 22 माह से ज़ायद अरसे तक ये केस जो है इलेक्शन कमीशन में ज़ेर समात रहा। ये जो दरख्वास्तें थी जो फैसल वावडा की नाअहली के लिए आई थी इलेक्शन कमीशन में, वो पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं कादिर मंदुखेल, मियाँ फैसल और मियाँ आसिफ महमूद हैं। उनकी जानिब से 21 जनवरी 2020 में दायर की गई थी। कुल 23 समातें हुई इस केस से मुतल्लिक और फैसला 23 दिसंबर 2021 को महफूज किया था इलेक्शन कमीशन ने। फैसल वावडा सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, ये बातें सामने आ रही हैं। कानूनी माहिरीन ये कह रहे हैं कि इस केस के अंदर थोड़ा सा
جو معاملہ ابھی یہ فیصلہ جو آیا ہے اس میں یہ ہے کہ کیا الیکشن کمیشن کے پاس یہ آئینی اور قانونی اختیار ہے کہ وہ 62(1)(f) کو استعمال کر سکتا ہے، کیونکہ زیادہ تر ہم نے دیکھا ہے کہ 62(1)(f) سپریم کورٹ جو ہے وہ استعمال کرتی ہے۔ اس آرٹیکل کے تحت اگر کوئی عوامی لیڈر جو ہے جس کے پاس کوئی عہدہ ہو، اگر وہ جھوٹ بولتا ہے تو اسے صادق اور امین قرار نہ دیتے ہوئے 62(1)(f) کے تحت نااہل کیا جاتا ہے۔ یہاں میں آپ کو یہ بتا دوں کہ فیصل وابڈا نے 3 مارچ 2020 کو چیئرمین سینٹ کے انتخابات میں بطور رکن قومی اسمبلی ووٹ ڈالا تھا۔ 3 مارچ کو فیصل وابڈا نے قومی اسمبلی سے استعفیٰ دیا اور 4 مارچ کو وہ سینٹ انتخابات میں کامیاب ہوئے اور سینیٹر منتخب ہو گئے۔ فیصل وابڈا کے خلاف نااہلی کیس ہائی کورٹ میں بھی چلا، جس کی تفصیل میں نے آپ کو بتائی ابھی، اور فیصل وابڈا کے پاس وزارت آبی وسائل تھی جو کہ انہوں نے 9 مارچ کو چھوڑ دی۔ اس کے علاوہ فیصل وابڈا 2018 میں جو کراچی کا حلقہ ہے NA 249 بلدیہ ٹاؤن، وہاں سے منتخب ہو کر رکن قومی اسمبلی بنے تھے، اور ان کے مد مقابل مسلم لیگ نون کے صدر اور اس وقت اپوزیشن لیڈر شہباز شریف تھے، جنہیں فیصل وابڈا نے شکست دی تھی۔ بڑی ایک وکٹ ہے یہ کپتان کی جو گری ہے، دھچکا لگا ہے تحریک انصاف کو اس سے، کیونکہ بڑے بولڈ ان کے بیانات ہوتے ہیں۔ صحافیوں کو جواب دینا ہو یا پولیٹیشنز کو جواب دینا ہو، اپوزیشن کو جواب دینا ہو، تو فیصل وابڈا کافی فرنٹ فٹ پر جا کر کھیلتے ہیں۔ صحافیوں سے خاص طور پر یہ ان کو بعض اوقات جج بھی کہہ دیتے تھے کہ آپ اپنے طور پر فیصلہ مت سنائیں، کیونکہ صحافی ان سے اکثر یہ سوال کرتے تھے کہ اگر آپ نے دوہری شہریت آپ چھوڑ دی ہے، اپنی امریکی شہریت جو ہے، تو آپ اس کا تحریری ثبوت کیوں سامنے نہیں لے کر آ رہے، تو جس پر کافی زیادہ گرما گرمی بھی ہوتی رہی فیصل وابڈا کی۔ جب الیکشن کمیشن پیش ہوتے تھے یا پارلیمنٹ میں جاتے تھے تو تحریک انصاف کو یکے بعد دیگرے میں یہ کہوں یہ ایک بڑا دھچکا لگا ہے، کیونکہ اس سے پہلے ان کے خیبر پختونخوا سے وزیر ٹرانسپورٹ ہیں شاہ محمد، ان کو بھی نااہل قرار دیا گیا تھا۔ اس کے بعد علی امین گنڈا پور کے جو بھائی ہیں عمر امین گنڈا پور، ان کو بھی نااہل قرار دیا گیا تھا الیکشن کمیشن کی جانب سے، لیکن ان کی خوش قسمتی دونوں کی یہ ہے کہ عمر امین گنڈا پور نے گزشتہ روز الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا، جس پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی معطلی ان کی نااہلی کا فیصلہ جو ہے اسے معطل کر دیا تھا۔ اور آج جو صوبائی وزیر ہیں ٹرانسپورٹ کے خیبر پختونخوا سے، انہوں نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی نااہلی کا جو فیصلہ ہے الیکشن کمیشن کا وہ بھی معطل کر دیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کب دائر کرتے ہیں سپریم کورٹ میں فیصل وابڈا درخواست، کیونکہ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید اور وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کا تو یہ کہنا ہے کہ یہ فیصل وابڈا اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع کریں گے، اور قانونی ماہرین کا یہی کہنا ہے کہ فیصل وابڈا کو ہو سکتا ہے سپریم کورٹ سے ریلیکسیشن مل جائے اور یہ فیصلہ جو ہے الیکشن کمیشن کا وہ معطل ہو جائے۔ جو مخالفین مطلب کہ حکومتی جو وزراء ہیں، وہ دبے الفاظ میں الیکشن کمیشن پر الزامات بھی لگاتے رہے ہیں پہلے بھی، اور ابھی بھی ان کے سامنے سے یہ ہے کہ سیاسی طور پر یہ ایک فیصلہ ہے، اور جو سیاسی وابستگی کا الزام پہلے لگتا رہا ہے الیکشن کمیشن پر، اسی تناظر میں اس فیصلے کو دیکھا جا رہا ہے۔ تو اسی کے ساتھ میں اپنی آج کی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو انفارمیشن آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، کامنٹ کریں اور شیئر کریں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، میں ہر ویڈیو میں آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں، تو میری اس گزارش کو ضرور سنیں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ آپ سے دوبارہ نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔